हमारी माएँ क्या करती है आजकल, मोबाइल देखती, हामिला है मोबाइल देखेंगे, टीवी सीरियल देखेंगे। तो अगर आपके पेट में बच्चा हो, आप टीवी सीरियल देखेंगे, आप फिल्म देखेंगे, आपका बच्चा डांसर पैदा होगा। आप टीवी सीरियल देखेंगे, शूट देखेंगे, आवाज म्यूजिक के आपके बच्चे के कान में पहुंचेगा तो माइकल जैक्सन बनकर पैदा होगा आपका बच्चा। आपका बच्चा कोई सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी नहीं बनेगा, आपका बच्चा तारिक बिन ज़ियाद नहीं बनेगा, आपका बच्चा हुसैन अहमद मदनी नहीं बनेगा, सनाउल्लाह साहब अमृतसरी नहीं बनेंगे, बल्कि आपका बच्चा वही डिस्को डांसर वाला पैदा होगा। आपका बच्चा वही नशेड़ी बनकर पैदा होगा, गैड़ी बनकर पैदा होगा, वो शराबी बनकर पैदा होगा आपका बच्चा। तो पता है वो औरतें क्या करती हैं, 9 महीने तक कोई काम नहीं, आराम करती हैं, अखरोट, बादाम, मछली, ये चीज हम लोग भी खाते हैं, इन सब चीजों का सेवन करती, दूध पीती हैं और ज्यादा से ज्यादा स्टडी करती, पढ़ती हैं वो ज्यादा से ज्यादा। जब पढ़ेंगे, ये काम करेंगे तो बच्चे पर जाहिर से बात है असर पड़ेगा पेट में, और उस बच्चे का जो दिमागी जो कैपेसिटी है वो उसका दिमाग शार्प होगा, तेज होगा। यही वजह है कि जब वो बच्चा पैदा होता है 10वीं क्लास पहुंचते पहुंचते तक उसके अंदर इतनी ताकत आ जाती है, वो इतना माइंडेड बन जाता है कि वो बड़ी से बड़ी चीजें वो फिर बिजनेस करने के लिए पढ़ाई नहीं करता, बल्कि बिजनेस को जन्म करने के लिए पढ़ाई करता। हमारे बच्चे तो इंटर हाई स्कूल पढ़ते हैं, पता ही नहीं चलता है कि बच्चा आगे चलकर क्या करेगा, कुछ पता ही नहीं, मकसद ही नहीं, बल्कि वो पैदा होते ही पढ़ाई करते हैं। 3 साल 4 साल 5 साल के अंदर उनका एक ये होता है कि हमको ये सॉफ्टवेयर लॉन्च करना, हमको ये एप्लीकेशन लॉन्च करना। आज जितनी भी चीजें हम लोग देख रहे हैं, यहूदियों की इजाद करता है, यहूदी ट्रांसपोर्ट करते, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते, चाइना पूरी दुनिया के अंदर स्प्रे करती, उसको फैलाती, बताइए। और हमारे बच्चे क्या करते हैं, हमारे बच्चे पैदा हो जाएंगे तो कम से कम 5-6 साल तक तो चड्डी भी नहीं पहनते, नाक से एकदम बिल्कुल गंदगी जा रही है। और थोड़ा बड़ा बच्चा हुआ तो भेज दिए उन बच्चों को कमाने के लिए। नहीं, जो तरीका, जो परवरिश यहूदी लोग करते अपने बच्चों का, बचपन से हमल होने से लेकर उसके पैदाइश तक उसका ध्यान रखते हैं, पैदाइश के बाद उसको अच्छी बातें बताते हैं। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह कोई बच्चा अगर छोटा होता तो उसको बोलते थे कि बेटा तुम्हारा अल्लाह कौन, तुम्हारा अल्लाह कौन, कितना है? ये हमारा अल्लाह कुल हु अल्लाह। और बेटा वो अल्लाह कौन है, वही नफा और नुकसान देता है। देखिए अकीदा समझा रहे हैं। जब बचपन में आप बच्चों को बताएंगे कि अल्लाह कहीं कब्र पे जाकर तो नहीं मिलता है, जब अपने माँ बाप को जो काम करते हुए बच्चा देखता है तो वही चीज सीखता है। तो मोहम्मद रसूलुल्लाह तलकीन कर रहे, तुम्हारा अल्लाह एक है, वही रोजी रोटी का मालिक है, वही पालनहार परवरदिगार है तुम्हारा। जाहिर सी बात है कि वो बच्चा, उसके अंदर बच्चा सुन करके उसके दिमाग के अंदर वो चीजें बैठ जाती है, तो आगे चलकर उसका अकीदा मजबूत होता है। लेकिन हमारे लोग, हमारी माँ बहनें तो नहीं, बच्चा पैदा हुआ, बच्चा रोता है आज के डेट में तो क्या लगा देते हैं, वो गेम लगा देते हैं, फ्री फायर लगा देते हैं, वो कार्टून लगा देंगे बच्चों। हमारा एक छोटा बच्चा है, उसको इतनी बुरी आदत लग गई थी, अब जब बाहर सफर में चले जाते हमने कभी देखा कि अरे ये इतना मोबाइल से इतना करीब नहीं था, इतना कि खाने के लिए बैठता है तो मोबाइल लेके बैठता। बड़ी मुश्किल से उसको ये आदत खत्म करवाया। ये माँ बाप की जिम्मेदारी है। आज वो कौम जो इतनी उरूज पर है उसके माँ के बदौलत। इसीलिए कहा गया मातृमान पितामान चरित्रमान पुरुषो वैदः। एक इंसान को कामयाब बनाने में 3 आदमी का हाथ होता है। सबसे पहले माँ का, कोख में जब बच्चा हो तो अच्छा काम करना चाहिए, आप पाबंदी से नमाज पढ़ें, पाक साफ रहें, कुरान की तिलावत करें, कुरान का दर्स दें, अहादीस का दर्स देंगे, जोर जोर से पढ़ेंगे तो उसका ज़ाहिरी एतबार से कुछ ना कुछ असरात मुंतकिल होते हैं, एक अच्छी ग्रोथ की तरफ आपका बच्चा जाएगा। लेकिन नहीं, आप हामिला हैं, आपको परेशानी होती है तो लेट करके मोबाइल देखते हैं आप,
آپ کامیڈی شو دیکھتے ہیں, وہ شرما کپل کا کامیڈی شو آپ لگا دیتے ہیں, کبھی کبھی ویب سیریز دیکھتے ہیں, نیوڈیٹی اس کے اندر ہوتی, عریانیت اس کے اندر ہوتی ہے. ان چیزوں سے آپ کا بچے کا بھلا نہیں ہوگا, اس سے آپ کے بچے کی فیوچر خراب ہوگی. میرے بھائیو, یہی وجہ ہے کہ ہمارا بچہ آج کے زمانے میں پیدا ہوتا ہے تو وہ اسٹرانگ نہیں ہوتا, ذہنی اعتبار سے کند ہوتا. ایسے ایسے بچے ہمارے اسکول کے اندر, چھوٹے چھوٹے بچوں کو, آج ہم نے مغرب کی نماز بھی ان بچوں کو ہم نے پڑھائی, چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں. بعض بچے ایسے ہوتے ہیں کہ ایک لیسن میں 10 دن لگ جاتا لیکن وہ یاد نہیں کر پاتے. کیوں؟ شروع سے اس کے ذہن کو شارپ کرنے کی کوئی کوشش نہیں کی گئی ماں باپ کے ذریعے سے. کوئی ضروری نہیں اس کے لیے کوئی ادارہ بھیجا. ماں باپ کا گھر, ماں باپ کا گود بچے کا سب سے پہلا ادارہ ہوتا ہے. اگر بچہ باپ شرابی ہے, شراب پی کر رات کو الٹ پلٹ کر پہنچ گیا, کنڈی کھٹکھٹایا, تو بچہ دیکھے گا کہ ہمارا ابا تو آنکھ لال کر کے آ گئے, امی کو مار رہے ہیں, تو وہ یہ سوچے گا کہ شاید ایسا ہوتا ہے زندگی میں. دماغ میں وہی بیٹھتا ہے, تو بچہ آگے چل کر وہی کرے گا, اپنی بیٹی اپنی بیوی کو مارے گا, وہ اب باپ کو بھی مارے گا وہ. تو میرے بھائیوں, میرے ساتھیوں, میری ماں اور میری بہنوں, اس لیے کہا گیا پروشو ماترمان پتامان چرترمان پروشو ویدہ ان پرشستا دھارمکی ودیتے یسسا ماترمانا, کہ بچے کو حمل ٹھہرنے سے لے کر اس کے پیدائش تک, اس کے جنم تک اس کا خیال رکھا جائے, اسلام کے بارے میں بتایا جائے, محمد کے بارے میں بتایا جائے, اسلام کی تاریخ کے بارے میں بتایا جائے. کیا تاریخ ہے ہماری ہمیں معلوم نہیں ہے مسلمانوں. 1924 میں مسلمانی حکومت ختم ہوئی ہے, ورنہ محمد رسول اللہ کے زمانے سے لے کر 1924 تک اسلام کی حکومت تھی دنیا کے کسی نہ کسی علاقے میں. محمد خلفائے راشدین کے بعد, خلافت راشدہ کے بعد میں امیہ کا ان کی خلافت کا زمانہ آیا, 100 سال رہا. اس کے بعد خلافت عباسیہ آئے, اس کے بعد ایوبی آئے, سلطان صلاح الدین ایوبی جنہوں نے بیت المقدس کو فتح کیا تھا. اس کے بعد کون آئے؟ اس کے بعد آئے سلجوکی لوگ آئے, اس کے بعد اس کے اندر تیموری خاندان آئے, اس کے بعد پھر خلافت عثمانیہ آئے, جس کی یہ خلافت ابھی 1924 کے اندر ترکی کے اندر ٹوٹی. ہماری حکومت رہی اس ملک میں بھی 800 سال تک رہی, اندلس میں 800 سال تک رہی, فلسطین میں 700 سال تک رہی. ہم وہ قوم ہیں, لیکن یہ ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کو اس جگر پر لانا چھوڑ دیا. میرے بھائیوں, میرے ساتھیوں, میرا بھی چونکہ اب وہ نہیں بن پا رہا ہے, چونکہ یہ وقت اور سمے ایسا ہوتا ہے جہاں پر مجھے تقریر کے لیے ٹائم دیا جاتا ہے 12-1 بجے کے بعد, تو وہاں تقریر کے لیے نہیں دیا جاتا, وہاں صرف ایک شو پیس, مولانا آئیے آپ کی ملاقات عوام سے کراتے ہیں. تقریر تو اصل اب سے پہلے جو ہیں وہ لوگ کرتے ہیں, تو چونکہ اس میں مزاج فریش ہوتا آدمی کا, نیند نہیں آتی. اس میں سے بھی بہت سے آدمی زبردستی آنکھ کھول کر کے دیکھ رہے ہیں مولانا کو, زبردستی آنکھ پھاڑ پھاڑ کر کے دیکھ رہے ہیں. تو بہرکیف آپ لوگوں سے میں یہی کہوں گا کہ آپ لوگ اپنے بچوں کی طرف دھیان اور توجہ دیجیے. بچہ اگر بگڑتا ہے تو پہلے ذمہ دار آپ ہیں, بچہ اگر کوئی غلط کام کرتا ہے تو پہلے ذمہ دار آپ. آج ایک بائک چوری ہو گئی, اس کی ڈھنگ سے پرورش نہیں ہوئی ہوگی, اگر اس نے بچپن سے کچھ نہ کچھ چرانا شروع کیا ہوگا, ورنہ اس کا کلیجہ کہاں سے بڑھ گیا. اور ہم اپنے بچوں کو بچپن سے ہی شریعت کا پیغام, اسلام کی تاریخ, محمد کی ذات, اللہ کی وحدانیت, عقیدے کو مضبوط کریں. نماز کیوں پڑھتے ہیں, روزہ کیوں رکھتے ہیں, یہ سب چیزیں تو گھر کے اندر ہو جاتی ہیں. ماں جب نماز پڑھنے جائے گی تب اس وقت کہہ دے گی کہ بیٹا نماز پڑھو, نماز اللہ کا آرڈر ہے, 5 وقت نماز پڑھنا ضروری ہے. بچہ 2-3 مرتبہ بولیے گا, بچے کے دماغ میں بیٹھ جائے گی وہ بات. ہمارا بیٹا جب ہم نماز پڑھتے ہیں, بیٹھ کر ساتھ ہم نماز پڑھنے جاتے ہیں, تو آٹومیٹیکلی وضو کر کے آ کر ساتھ میں کھڑا ہو جاتا ہے, الٹے پلٹے سجدے کرتا ہے, عادت لگ جائے گی اس کو. جب بھی پڑھتے ہیں تو ہم اپنے گھر میں پڑھتے, سنت وغیرہ گھر پہ آ کر پڑھ لیتے ہیں, تاکہ دیکھیں کہ بچے کو آئے گی کچھ نہ کچھ, ورنہ پھر بس سر پیٹ کر رہے